बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। मेरी तरफ से आप सबको मसीह यीशु में सलाम अर्ज़ है। आए मेरे अजीज़ों, आज के रोज़ों के दूसरे अतवार के मौका पर हम आज की पहली तिलावत सुनते हैं, जो तकवीन की किताब उसके 22 बाब पहली आयत से दूसरी आयत, 9वीं से 13वीं आयत और 15वीं से 18वीं आयत के मुताबिक है, जिसमें हम इसहाक की कुर्बानी के बारे में सुनेंगे। इन बातों के बाद खुदा ने इब्राहीम को आजमाया और उससे कहा, ऐ इब्राहीम, और उसने जवाब में कहा कि मैं हाजिर हूँ। उसने उसे कहा, तू अपने इकलौते बेटे इसहाक को, जिसे तू प्यार करता है, ले और मूरिया की सरजमीन में जा और उसे वहाँ पहाड़ों में से एक पर, जो मैं तुझे दिखाऊंगा, सौख्तनी कुर्बानी के लिए चढ़ा। और जब वो उस मकाम पर जो खुदा ने उसे दिखाया था पहुँचे, उसने वहाँ एक कुर्बानगाह बनाई और उस पर लकड़ियाँ चुनी और अपने बेटे इसहाक को बांधकर कुर्बानगाह पर लकड़ियों के ऊपर रखा। और उसने अपना हाथ बढ़ाकर छुरी पकड़ ली कि अपने बेटे को ज़िबा करे। और खुदा के फरिश्ते ने आसमान से पुकार कर उसे कहा, ऐ इब्राहीम, ऐ इब्राहीम। वो बोला, मैं हाजिर हूँ। और उसने उसे कहा, तू अपना हाथ लड़के पर ना चला और ना उसे कुछ कर। अब मैंने देखा कि तू खुदा से डरता है, क्योंकि तूने अपने अकलौते बेटे को मुझसे दरेग ना रखा। तब इब्राहीम ने अपनी आंखें उठाईं तो देखो, उसके पीछे एक मेंढा है, जिसके सींग झाड़ी में अटके हुए हैं। और इब्राहीम उस मेंढे के पास गया और उसे पकड़ा और अपने बेटे के बदले में सौख्तनी कुर्बानी के लिए चढ़ाया। और खुदावंद के फरिश्ते ने दूसरी दफ़ा आसमान पर से इब्राहीम को पुकारा और कहा, खुदावंद यूँ फरमाता है, इसलिए कि तूने ये अमर किया और अपने अकलौते बेटे को दरेग ना रखा, मैं अपनी ज़ात की कसम खाता हूँ कि मैं तुझे बरकत दूंगा और तेरी नस्ल बढ़ाते बढ़ाते आसमान के सितारों और समुंदर के साहिल की रेत की मानद बनाऊंगा। तेरी नस्ल अपने दुश्मनों के दरवाज़ों पर काबज़ होगी। रूह ज़मीन की कुल अक़वाम तेरी नस्ल में बरकत पाएंगी, क्योंकि तूने मेरा कहा माना। तब इब्राहीम अपने नौकरों के पास वापस आया तो वो उठे और एक साथ बेरशाबा को गए और वो वहाँ रहा। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत करो। खुदा का शुक्र हो हमारे लिए आज की दूसरी तिलावत रोमियो के नाम खत, रोमियो की कलीसिया के नाम खत, उसका 8वां बाब 31 से हम 34 देखते हैं। 8वां बाब उसकी 31वीं आयत से हम इन बातों की बाबत और क्या कहें। अगर खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारे खिलाफ होगा। जिसने अपने ही बेटे को भी दरेग नहीं किया, बल्कि उसे हम सब के बदले हवाला कर दिया है, तो वो उसके साथ सब चीज़ें भी हमें क्यों कर नहीं बख्शेगा। खुदा के बरगज़ीदों पर कौन दावा करेगा। खुदा ही सादक ठहराता है, कौन मुजरम ठहराएगा। मसीह यीशु ही है
جو مر گیا بلکہ جی اٹھا اور خدا کی دائنی طرف ہے، اور وہی ہماری شفاعت بھی کرتا ہے۔ خدا کا کلام پڑھا اور سنا جرا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ اللہ کا شکر ہو۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ انجیل مقدس مرکز کے مطابق اے خداوند تیری تمجید ہو، اس کا ہم دیکھتے ہیں 9واں باب اور اس کی 2 آیت سے 10ویں آیت۔ اور اس کی پوشاک ایسی درخشاں اور نہایت سفید ہوگی کہ دنیا میں کوئی کزارو ویسی سفید نہیں کر سکتا۔ کسارو ویسی سفید نہیں کر سکتا۔ اور الیاس موسیٰ کے ساتھ انہیں دکھائی دیا اور وہ یسوع سے باتیں کرتے تھے، اور پطرس نے یسوع سے مخاطب ہو کر کہا کہ ربی ہمارا یہاں رہنا اچھا ہے، اور ہم 3 ڈیرے بنائیں، ایک تیرے لیے اور ایک موسیٰ کے لیے اور ایک الیاس کے لیے، کیونکہ وہ جانتا نہ تھا کہ کیا کہتے ہیں، اس لیے کہ وہ بہت ڈر گئے تھے۔ تب ایک بادل نے ان پر سایہ کر لیا، اور اس بادل میں سے آواز آئی کہ یہ میرا بیٹا ہے المحبوب، اس کی سنو۔ انہوں نے یکا یک نظر دوڑا کر سوائے اکیلے یسوع کے اور کسی کو اپنے ساتھ نہ دیکھا، اور جب وہ پہاڑ پر سے اترتے تھے تو اس نے انہیں منع کیا کہ جب تک ابن انسان مردوں میں سے نہ جی اٹھے، اور جو کچھ تم نے دیکھا ہے کسی سے نہ کہنا۔ اور وہ اس کلام کو اپنے پاس اخفا کر کے ایک دوسرے سے بحث کرتے تھے کہ مردوں میں سے جی اٹھنے سے کیا مراد ہے۔ اور انہوں نے اس سے سوال کر کے کہا کہ فقیہ کیسے کہتے ہیں کہ الیاس کا پہلے آنا ضرور ہے۔ یہاں تک آج کی انجیل مقدس کے وسیلے سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ MC تیری ستائش ہو۔ آئیں ہم سب وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ سلام مریم، اور فضل خداوند تیرے ساتھ ہے، وہ عورتوں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹے، روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اب اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اب خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا کی محبت، رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ابدالآباد آپ سب کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے، آمین۔